क्या आपने कभी खुद से ये सवाल किया है कि सब कुछ होने के बावजूद दिल खुश क्यों नहीं होता? हँसी भी आती है, लोगों से बात भी होती है, लोगों से मिलना-जुलना भी होता है सबसे, ज़िंदगी चल भी रही होती है, मगर अंदर कहीं न कहीं एक अजीब-सा खला महसूस होता है। और सबसे अजीब बात ये है कि हम इस खला के आदी हो जाते हैं। हम समझने लगते हैं कि शायद यही ज़िंदगी है। शायद खुशी नाम की कोई चीज़ होती ही नहीं। लेकिन हकीकत ये है कि खुशी ख़त्म नहीं होती, बल्कि कुछ आदतें खामोशी से उसे मार देती हैं। आज हम इन्हीं 3 आदतों की बात करेंगे, जो दिखाई नहीं देती मगर इंसान को अंदर ही अंदर तोड़ देती हैं। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने-अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे, हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और आपकी तमाम परेशानियों को दूर करे, आमीन। आज का जो टॉपिक है ना वो बहुत ज़्यादा ख़ास है, सब लोगों के लिए, सब भाई-बहनों के लिए, सबके लिए। तो जो मेरे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं, जो वीडियो को पूरा देखते हैं, उनका बहुत-बहुत थैंक्स और जो मेरी वीडियो पे नए आ चुके हैं, वो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लें और बेल नोटिफ़िकेशन को भी दबा लिया करें, ताकि इसका नोटिफ़िकेशन फ़ौरन से आपको मिल जाए और वीडियो आपको फ़ौरन मिल जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नंबर 1 आदत जो है वो है दूसरों से खुद को कंपेयर करना। हम क्या करते हैं, हम सुबह आँख हमारी खुलती ही है तो हम किसी और की ज़िंदगी देखने लगते हैं। कोई हमसे आगे निकल गया, कोई जो दिल में जलन और अगर कोई पीछे रह गया तो दिल में गरूर। सोशल मीडिया ने इस आदत को और भी खतरनाक बना दिया है। लोग अपनी कामयाबी दिखाते हैं, अपनी मुस्कुराहट दिखाते हैं, मगर अपनी परेशानियां नहीं दिखाते और हम अपनी पूरी ज़िंदगी कंपेयर कर लेते हैं इन्हीं को देखकर कि वो तो खुश रहते हैं, उनके पास सब कुछ है, तो हम जो है ना फ़ौरन से कंपेयर करते हैं अपनी ज़िंदगी का और उनकी ज़िंदगी का। किसी की 10 सेकंड की वीडियो से हम ये नहीं देखते कि हमारी ज़िंदगी में क्या है। अल्लाह करीम ने हमें जितना दिया है, जहाँ पे हमें रखा है, बहुत बेहतर रखा है। वो बेहतर जानता है कि हमारे पास क्या बेहतर रहेगा और क्या नहीं। अल्लाह ताला जो है ना, वो इंसान के बारे में हर चीज़ जानता है कि इसके लिए क्या चीज़ सही रहेगी और क्या नहीं, कितना इसको देना है, कितना नहीं। तो उसकी रहमतों, नेमतों, बरकतों का शुक्र अदा करते रहा करें। हमारे पास जो भी है ना, उसका शुक्र अदा लाज़मी किया करें, क्योंकि शुक्र अदा करने से एक तो अल्लाह ताला की ज़ात है वो राज़ी होती है। अल्लाह ताला जो है ना इंसान को उसके शुक्र अदा करने के बदले में मैं कहती हूँ कि उसको दूसरी नेमत अता कर देता है। दूसरी के बाद तीसरी नेमत अदा कर देता है। तो कभी भी किसी से कंपेयर ना किया करें। आपकी ज़िंदगी में जो कुछ भी है, अल्लाह ताला ने दिया है, थोड़ा दिया है, ज़्यादा दिया है, उस पे राज़ी रहा करें, खुश रहा करें। हम सिर्फ़ ये देखते हैं कि दूसरों के पास हमसे ज़्यादा क्यों है। याद रखें, जो इंसान हर वक़्त कंपेयर करता है वो कभी शुक्र करना नहीं सीखता और जो शुक्र करना नहीं सीखता वो कभी खुश नहीं रह सकता। खुशी मुकाबला नहीं, ये कबूल करने का नाम है। नंबर 2 आदत जो है वो है माज़ी में जीना। कुछ लोग आज में होते ही नहीं। वो हमेशा क्या करते हैं, कल में जीते रहते हैं। किसी ने क्या कह दिया, किसी ने क्या कर दिया, कोई मौका क्यों हाथ से निकल गया। सब यही सोचें दिमाग में घूमती रहती हैं। वो हमेशा माज़ी में ही रहते हैं, वो आज में होते ही नहीं। हम खुद को बार-बार वही दर्द याद दिलाते हैं जो गुज़र चुका होता है। उसी बातों को, उन्हीं जो सारा कुछ हुआ होता है, हम उन्हीं को याद करके उसको दिमाग में अपने घुमाते रहते हैं। वही हमारे दिमाग में बातें चलती रहती हैं। माज़ी में ही रहता है इंसान इस तरह और फिर हैरान होते हैं कि दिल हल्का क्यों नहीं होता। जब आप हर वक़्त इस तरह की जो माज़ी की सोचें हैं, माज़ी की यादें हैं, माज़ी के दर्द हैं, उनको लेकर आप हर वक़्त घूमते रहेंगे अपने दिमाग में, तो आपका जो दिल है वो हल्का कैसे हो सकता है? आपके दिल पर भारी बोझ ही रहेगा हमेशा। माज़ी एक उस्ताद होता है, कैदखाना नहीं।
جہاں پہ آپ اس کو اپنے آپ کو وہاں قید کر لیں۔ تو اپنے آپ کو ہمیشہ پازیٹیو رکھیں، اپنے مائنڈ کو ہمیشہ ماضی سے نکال کر آگے بڑھنے کی نہ کوشش کریں۔ جو لوگ ماضی کو چھوڑ نہیں پاتے وہ مستقبل میں بھی کبھی آگے نہیں بڑھ پاتے۔ جو انسان پچھلی باتوں کو لے کے بیٹھا رہتا ہے نا تو وہ آگے ایک قدم بھی نہیں اٹھا سکتا۔ تو آپ کو چاہیے کہ اگر آپ آگے بڑھنا چاہتے ہیں، آپ کچھ زندگی میں کرنا چاہتے ہیں، اپنے آپ کو اپنے دل کو ہلکا رکھنا چاہتے ہیں، تو آپ ماضی کی یادوں کو بھلا دیں۔ ان کو بلانے میں ہی بہتری ہے۔ کچھ چیزیں ہوتی ہیں یاد رکھنے والی، کچھ چیزیں ہوتی ہیں ان کو بھول جانا ہی بہتر ہوتا ہے۔ آپ نے جو کھویا وہ واپس نہیں آ سکتا، لیکن جو سیکھا وہ آپ کی طاقت ضرور بن سکتا ہے۔ پازیٹیو جو ہے نا پازیٹیو رہنا سیکھیں، ماضی کی تلخیوں سے نکلیں، اپنے آپ کو ماضی کی تلخیوں سے آزاد کر لیں اور خوشی کا راستہ جو ہے نا وہ خود ہی سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ اگر آپ خوش رہنا چاہتے ہیں، اپنے آپ کو پازیٹیو رکھنا چاہتے ہیں، تو اپنی زندگی کو بہتر بنانا چاہتے ہیں تو ماضی کی پرانی تلخیوں سے نکلنا آپ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ نمبر 3 جو عادت ہے خود کو اگنور کر دینا۔ ہمارے پاس ہے نا وہ سب کے لیے وقت ہوتا ہے سوائے خود کے۔ ہم دوسروں کی بات سنتے ہیں، دوسروں کی ضروریات کا خیال رکھتے ہیں، ان کی ضرورتوں کو پورا کرتے ہیں، دوسروں کے دکھ میں روتے بھی ہیں، مگر اپنی خاموشی کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ ہم تھک جاتے ہیں مگر مانتے نہیں، ہم ٹوٹ جاتے ہیں مگر کہتے ہیں سب ٹھیک ہے۔ یاد رکھیں جو انسان خود کو اہمیت نہیں دیتا دنیا بھی اسے اہمیت نہیں دیتی۔ اس لیے دل کی آواز سننا سیکھیں، کیونکہ خود سے لاپرواہی خوشی کا سب سے بڑا دشمن ہے۔ اپنے آپ کو امپورٹنس لازمی دیں، خود کا خیال رکھیں جس طرح آپ دوسروں کا خیال رکھتے ہیں، ان کی ہر چیز کا خیال رکھتے ہیں، تو اپنے آپ کا خیال رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اگر آپ خوش رہنا چاہتے ہیں تو اپنے آپ کا سب سے پہلے خیال رکھیں۔ اگر آپ نے اگنور کرنا ہے نا تو آپ خود کو اگنور نہ کریں۔ اگنور کرنا ہے تو ان چیزوں کو کریں جو آپ کے لیے بہتر نہیں ہیں، جیسے کہ اوور تھنکنگ ہو گیا، آپ کا نیگیٹو سوچنا، ہر وقت دماغ میں ایسی سوچیں سوچنا، ان چیزوں کو جو ہے نا اگنور کریں کہ کوئی آپ کو کیا کہتا ہے وہ دل پہ بات لے لیتے ہیں، کوئی آپ کو تھوڑا سا بھی کچھ کہہ دے تو ہرٹ ہو جاتے ہیں۔ ان چیزوں کو نا اگنور کریں اور اپنا خود کا خیال آپ خود رکھیں۔ خوشی جو ہے وہ باہر نہیں ملتی، یہ اندر ہی بنتی ہے۔ جب آپ کمپیئر چھوڑ دیتے ہیں، جب آپ ماضی کو چھوڑ دیتے ہیں، جب آپ خود کو سننا شروع کر دیتے ہیں تو زندگی آہستہ آہستہ بدلنے لگتی ہے۔ خوشی کوئی بڑا خواب نہیں، یہ بس غلط عادتیں جو ہے نا چھوڑنے کا نام ہے۔ آپ کو پرفیکٹ بننے کی ضرورت نہیں، بس سچا بننے کی ضرورت ہے۔ اپنے ساتھ یاد رکھیں آپ کمزور نہیں ہیں، بس تھکے ہوئے ہیں، اور تھکے ہوئے لوگ اگر خود کو ٹائم دے دیں تو دوبارہ مضبوط بن سکتے ہیں۔ آج کا دن ایک نیا آغاز بنائیں، اپنی خوشی کو خود اجازت دیں۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام ہوتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو میری پسند آئی ہوگی۔ اب مجھے جو ہے نا آپ سپورٹ لازمی کیا کریں، میرے چینل کو سبسکرائب بھی لازمی کر لیا کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک شیئر بھی لازمی کیجئے، تاکہ مجھے جو ہے نا وہ موٹیویشن اور ملے اور میں آپ کے لیے اور اچھی اچھی ویڈیو بناؤں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو اس میں رہنمائی لازمی ملی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ بلاگ میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے رب کی طرف ہمیشہ رجوع رکھیں اور درود شریف کو ہمیشہ پڑھتے رہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔